समझा लोगों, ये शैतान की साजिश है। मूसा के बाद दीन बदला, नूह के बाद दीन बदला, ईसा के बाद दीन बदला, आका मोहम्मद रसूलुल्लाह के बाद दीन बदलने की आखिरी ताबड़तोड़ कोशिश है। अली नहीं झुका, हसन नहीं झुका, अब झुकाने के लिए एक बच गया है, बस हुसैन को झुकाना है। मेरा मत झुकाओ इसको, झुकाओ इसको। सरदार नदात दस्त दर दस्त यजीद हक्का के बिना है, ला इलाहा हत्ता हुसैन। अरे लोगों पुकारो ला इलाहा हस्त हुसैन, पुकारो ला इलाहा हस्त हुसैन, बिनाओ ला इलाहा हस्त हुसैन। वो बिनाए ला इलाहा हस्त हुसैन, बिनाए ला इलाहा हस्त हुसैन। आवाज से बोलो, बिनाए ला इलाहा हस्त हुसैन। फिर बोलो, बिनाए ला इलाहा हस्त हुसैन। मुझको बताओ, ये इस्लाम की बुनियाद, ला इलाहा इल्लल्लाह की बुनियाद, मोहम्मद रसूलुल्लाह की बुनियाद, कुरान के, इस्लाम की, नमाज के, रोजे, ज़कात, हज की बुनियाद किस पर खड़ी है? हुसैन पर, हुसैन पर, हुसैन पर खड़ी है। सरदाद नदाद दस्तर दस्त यजीद हक्का के बिनाए ला इलाहा हस्त हुसैन। मैदान करबला की जंग 72 और पूरे मिला के 110, इमाम सरकार इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ 110 लोग, ठीक है, हो गए। दुश्मन कितना घेरा डाला? 4000, 4000 पब्लिक नहीं, आर्मी, फौज पूरे हथियार से लैस, और ये 110 औरतें, बच्चे, बूढ़े, बीमार, नौजवान, सब मिला के वो कंप्लीटली आर्म्ड, हथियार से लैस, और ये बिल्कुल निहत्ते। अरब में तरीका होता, जब सफर वफर पे जाते, एक आध खंजर या तलवार कोई कोई रख लेता। पूरे लश्कर हुसैन में 10-15 से ज्यादा तलवार नहीं है, क्योंकि जंग के लिए निकले ही नहीं। वो एज यूजुअल जैसा रखते हैं ना रस्मो रिवाज में, बस उस तरह की तलवार है और कुछ नहीं, कोई तैयारी नहीं जी, कोई तैयारी नहीं। अब थोड़ा अक्ल लड़ाओ, 110 आदमी को 4000 आर्मी मारने के लिए कितना टाइम लगता? आधा घंटा जी। तीरों की बारिश कर दिए तो खत्म हो जाते, खलास 10 मिनट, सही देखा गया तो 10 मिनट में खत्म हो जाते, मगर खत्म हुई 10 मिनट में नहीं। 3 दिन घेरा डाल के रखे। समझो बात को, समझो, दिमाग के घोड़े दौड़ाओ, इसको इस्तेमाल करो। 3 दिन घेरा पड़ा हुआ है, खाना नहीं, पानी नहीं, पानी पानी पानी, मर जाओ, पानी नहीं मिलेगा। क्यों भाई? अगर कत्ल करने आए, भाई मर्डरर जो मर्डर करने आया, उन टाइम देता सामने वाले को, चांस मिला मर्डर करते निकल जाते, फिनिश। नहीं, ये 72 आवर्स का घेरा क्यों डाल के रखे? 3 दिन का घेरा क्यों भाई? पानी वानी बंद करके क्यों? क्यों? गौर करो। अच्छा ठीक है, चलो 10 मुहर्रम आ गई, 10 मुहर्रम आ गई। पहले अली अकबर को मारा गया, फिर हजरत अब्बास को मारा गया, फिर हजरत आउन को मारा गया। मेन लीडर कौन है 72 के? जी नहीं सुने आ रहा भाई? मैं इतना चीख रहा हूं, आप लोग का भी फर्ज बनता जोर से बोलना। कौन? इमाम हुसैन लीडर है, लीडर को मार दो ना भाई। जब मुल्क के इस्लाम की हुकूमत को हिलाना था तो मुसलमानों को कत्ल करे या उमर बिन खत्ताब को कत्ल करे? उमर बिन खत्ताब लीडर को मारे, फिर हजरत उस्मान के जमाने में लीडर को मारे, मौला अली के जमाने में लीडर को मारे। लीडर को मारो ना, नहीं, लीडर को नहीं मारते। पहले 3 दिन का घेरा, समझ में नहीं आता क्यों घेरा डाले। औरतें प्यासे, बच्चे प्यासे, बूढ़े प्यासे, बीमार दम तोड़ रहा है जी, हालत खराब है इमाम ज़ैनुल आबिदीन की। कम से कम बीमार के लिए थोड़ा पानी दे दो। नहीं, 6 महीने का बच्चा है, रोते रोते रोने की आवाज बंद हो गई, बच्चे की आवाज नहीं निकल रहा। बच्चे का मुंह खुला है लेकिन आवाज नहीं निकल रहा, खत्म, आवाज खत्म हो गई बच्चे की। पानी दे दो, नहीं, मार रहे भी नहीं, पानी भी नहीं दे रहे।
کیا کیوں کر رہے ہیں؟ غور کرو، تھوڑا سا غور کرو. اس کے بعد صبح ہو گئی، اب آرڈر آ گیا، نہیں نہیں ویٹ کرنے کا فائدہ نہیں ہے. عمر بن سعد اٹھا، توڑ مار، شمر تلوار اٹھا، نکل جا، قتل کرو، جاؤ سیدھا حسین کو مار دو. نہیں، حسین کو نہیں مارنا، علی اکبر کو مارنا، علی اصغر کو مارنا، عالم کو مارنا، عباس کو مارنا، محمد کو مارنا، مسلم کو مارنا، عبد الرحمن کو مارنا، ابو بکر کو مارنا. یہ حضور کے خاندان کے ابو بکر ہے، دوسرے ابو بکر، ان کو مارنا، حضرت عثمان کو مارنا، مولا حضرت امام حسین کے بھتیجے عثمان کو مارنا، ان کو مارنا، ان کو مارنا، ان کو مارنا، اطراف سے آگ لگا دینا، حسین کو نہیں مارنا. کیا ہو رہا صاحب؟ یہ غور کرو ذرا، کیا چاہتا ہے یزید؟ یزید اللہ کی قسم بتا رہا ہوں، یزید حسین کو مارنا چاہتا ہی نہیں تھا. یزید حسین کو مارنا نہیں چاہتا تھا. جو لوگ کہتے ہیں کہ یزید قتل کرانا نہیں چاہتا تھا، صحیح کہتے ہیں، قتل کرانا نہیں چاہتا تھا. کہ اگر قتل نہیں کرتے جی اور ایسا سچویشن آ جاتا، پیاس کی وجہ سے، آگ کی وجہ سے، بیٹوں کی مرنے کی وجہ سے، بچوں کی جان بچانے، بھائی کی جان بچانے، عورتوں کی عزت بچانے، کوئی ایسا سچویشن آ جائے کہ حسین جھک کے ان کے سسٹم کو ایکسپٹ کر لے. حسین کو مارنے نہیں، حسین کو جھکانا چاہتے تھے. اگر حسین ان کے سسٹم کو قبول کر لیتے، سسٹم کو قبول کر لیتے، آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان، لوگوں دیکھو میرے دین میں اگر تم کو گمراہ نہیں ہونا ہے تو قرآن اور علی حسن و حسین کو فالو کرنا، علی حسن و حسین کو فالو کرنا. اگر حسین نے سود کے سسٹم کو، شراب کے سسٹم کو، مورتیوں کے سسٹم کو، ظلم کے سسٹم کو قبول کر لیا، یزید جیت گئے، دین محمد بدل گیا. حسین ڈٹا ہوا ہے، پیاس لگتی ہے، ڈٹا ہوا ہے، بہت سوتے پریشان ہے، حسین ڈٹا ہوا ہے، پیاس سے جان جا رہی ہے، حسین ڈٹا ہوا ہے، آگ لگا دی گئی ہے چاروں طرف سے، حسین ڈٹا ہوا ہے. بیٹے کا لاش اکیلا ہاتھ میں حسین اٹھا کر لایا، اب جھک گیا. جی ایک لاش گھر کے اندر اپنے قریبی رشتہ دار کی دیکھ لو، جوان بیٹے یا بھائی کی ایک لاش دیکھ لو، کمر بیٹھ جاتی، گھٹنے ہل جاتے، دل ٹوٹ جاتا. حسین ہے، ڈٹا ہوا ہے. بیٹے کا لاشا اٹھایا، پاک کے گیا، علی اصغر کا لاشا پاک کے گیا، عیوب کا لاشا، قاسم کا لاشا، عباس کی لاش، 72 لاش امام حسین جا رہے ہیں گراؤنڈ پر، اٹھا رہے ہیں، لا رہے ہیں. یزید کا کوئی فوجی تیر حسین کو نہیں مار رہا ہے، حسین کو کوئی نہیں مار رہا. سمجھا لوگوں، یہ شیطان کی سازش ہے. موسیٰ کے بعد دین بدلا، نوح کے بعد دین بدلا، عیسیٰ کے بعد دین بدلا، محمد کے بعد صلی اللہ علیہ وسلم، آقا محمد الرسول اللہ کے بعد دین بدلنے کی آخری تابعتور کوشش ہے. علی نہیں جھکا، حسن نہیں جھکا، اب جھکانے کے لیے ایک بچ گیا ہے، بس حسین کو جھکانا ہے. میرا مت جھکاؤ اس کو، جھکاؤ اس کو. سرداد نداد دست در دست یزید، حقا کے بنا لا الہ الا حسین. ارے لوگوں پکارو لا الہ الا حسین، پکارو لا الہ الا حسین، بنائے لا الہ الا حسین، بو بنائے لا الہ الا حسین، بنائے لا الہ الا حسین. آواز سے بولو، بنائے لا الہ الا حسین. پھر بولو، بنائے لا الہ الا حسین. لوگوں بتاؤ، یہ اسلام کی بنیاد، لا الہ الا اللہ کی بنیاد، محمد الرسول اللہ کی بنیاد، قرآن کے، اسلام کی، نماز کے، روزے، زکوٰۃ، حج کی بنیاد کس پر کھڑی ہے؟ حسین پر، حسین پر، حسین پر کھڑی ہے. سرداد نداد دست در دست یزید، حقا کے بنا لا الہ الا حسین.
Please subscribe and turn on the bell icon to be notified for every update on this channel.